अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह बरकातहू। नाज़रीन, आप सबको हालात बंगाल और न्यूज़ टेक इंडिया के जानिब से माह सयाम यानी कि रमज़ानुल मुबारक की ढेर सारों मुबारकबाद। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे, अच्छे से होंगे। नाज़रीन, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हर साल हालात बंगाल और न्यूज़ टेक इंडिया की टीम नूर रमज़ान के नाम से एक स्पेशल शो आप लोगों के लिए पेश करती है, जिसमें हम कलकत्ता और एतराफ़ के कई जय्यद उलमा कराम को अपने दफ्तर में लाते हैं और दीन इस्लाम की और ख़ास तौर पर इस माह मुबारक के ताल्लुक़ से कई अहम बातें आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। आज अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन हम सब रमज़ान के इस मुबारक महीने में शामिल हो गए हैं और इस नूर रमज़ान का आज पहला शो है। और इस वक्त हमारे सामने कलकत्ता शहर के मशहूर मारूफ आलिम दीन और मजलिस उलमा इस्लाम के तर्जुमान हज़रत मौलाना कमरुद्दीन मुस्बाही साहब तशरीफ़ फरमा है। मौलाना साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त हालात बंगाल न्यूज़ टेक इंडिया के दफ्तर में आके दिया। हज़रत, हम चाहेंगे इस रमज़ान का ख़ास महीना, अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में भी इस महीने का जिक्र किया, तो हम चाहेंगे सबसे पहले इस प्रोग्राम की ख़ास प्रोग्राम से पहले कलामुल्लाह की चंद आयतें से आप शुरुआत करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून अय्यामन मअदूदात फमन कान मिनकुम मरीज़न औ अला सफ़रिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र वअलल्लज़ीन युतीक़ूनहु फ़िद्यतुन तआमु मिस्कीन फमन ततव्वअ खैरन फ़हुव खैरुन लहु वअन तसूमू खैरुन लकुम इन कुन्तुम तअलमून शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन हुदन लिन्नास वबय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान फमन शहिद मिनकुमुश शहर फ़ल्यस्मुह वमन कान मरीज़न औ अला सफ़रिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र वला युरीदु बिकुमुल उस्र वलितुकमिलुल इद्दत वलितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम वलअल्लकुम तशकुरून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। हज़रत, हम ये जानना चाहेंगे, चूँकि हम माह सयाम में दाखिल हो चुके हैं, यकुम रमज़ान है, तो इस्तकबाल रमज़ान को हम कैसे, चूँकि 11 महीना हम लोगों ने जिस तरह से भी काटा, क्योंकि हमारे अंदर दीन में रह के भी अफसोस के साथ हम लोग दीन का तमाम अरकान से हम लोग कहीं ना कहीं गाफिल रहते हैं, तो रमज़ान का इस पाक महीना में हम आ चुके हैं, तो हम इस्तकबाल रमज़ान कैसे करें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्तक़बाल माह रमज़ान के इस मुबारक वक्त में मैं मजलिस उलमा इस्लाम की तरफ से हालात बंगाल और न्यूज़ टेक इंडिया के प्लेटफॉर्म से तमाम मुसलमानों को बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ और दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इस मुबारक महीने को सबों के लिए खैर व बरकत का ज़रिया बनाए। यकीनन ये मुबारक रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना इंतहाई बाबरकत है। पूरे साल में ये इतना मुबारक महीना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हम सबों को अता फ़रमाया और उम्मत मुस्लिमा को अता फ़रमाया। याद रखें, ये मुबारक महीना और पूरे मुबारक महीने का रमज़ान और इसका रोज़ा किसी नबी की उम्मत को अल्लाह ने नहीं अता फ़रमाया। ये सिर्फ़ उम्मत मुस्तफ़ा का ख़ासा है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस उम्मत पर रहम फरमाया, करम फरमाया और इस उम्मत की बख्शिश और नजात के लिए इतना मुबारक महीना अता फ़रमाया है। इतना अजीम महीना है ये कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़रिश्ते इस मुबारक महीने में रोज़ादारों पर रश्क करते हैं, नमाजियों पर रश्क करते हैं, मिसवाक करने वालों पर रश्क करते हैं, नमाज़ें अदा करने वालों पर रश्क करते हैं। इतना मुबारक महीना अल्लाह ने अता फ़रमाया है, बहुत कीमती और बहुत अजीम है। इसलिए एक आदमी
اپنے بڑے سے بڑے مہمان اور بڑے سے بڑے آنے والے کسی رشتہ دار کا جس قدر استقبال کرتا ہے، اپنے بچوں کی شادیوں میں اور اپنے تقریبات میں جس قدر عظیم الشان مہمانوں کا استقبال کرتا ہے، اس سے 1000 گنا زیادہ، سینکڑوں گنا زیادہ اس مبارک مہینے کا استقبال مسلمانوں کو کرنا چاہیے، کیونکہ جتنی خیرات اور برکات یہ مبارک مہینہ لے کر آتا ہے، اتنی برکتیں، اتنی نعمتیں، اتنے خیرات کوئی بھی مہمان لے کر نہیں آ سکتا ہے۔ اس لیے یہ مبارک مہینہ بڑا عظیم الشان مہمان ہے، لہٰذا ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے۔ قدر کا مطلب یہ ہے کہ اس مبارک مہینے میں جو ہمیں شریعت کی طرف سے حکم عطا کیا گیا ہے، ہم اس حکم کی پاسداری کریں، اس کا لحاظ کریں، اس کا خیال کریں اور اس کی بجا آوری کریں۔ اس مبارک مہینے میں ہمیں روزہ رکھنا فرض کیا گیا ہے، لہٰذا ہر روزہ اس کے تقاضے کے مطابق اور اس کی پابندیوں کے ساتھ ضرور رکھیں۔ اس مبارک مہینے میں ہمیں تراویح ملی ہے، اس لیے 20 رکعت تراویح کی نماز ادا کریں۔ مسجد میں ہو تو زیادہ بہتر ہے، ورنہ جہاں اہتمام ہو جائے پورے کلام اللہ کی قرأت اور پورے کلام اللہ کی تلاوت تراویح کی نماز میں ضرور سنیں، کیونکہ یہ سنت مؤکدہ ہے۔ روزے کے ساتھ، تراویح کے ساتھ افطار اور سحری کا اہتمام کریں، اور سحری میں بھی، افطار میں بھی خاص اہتمام کیا جائے۔ خاص طور پر اس مبارک مہینے میں چونکہ ایک نیکی بڑھ کر 70 گنا ہو جاتی ہے، ایک فرض کا ثواب 70 فرض کے برابر ہو جاتا ہے، اور ایک نفل نماز کا ثواب ایک فرض کے برابر ہو جاتا ہے۔ اسی طرح یہ ساری نیکیاں جمپ کرتی ہیں اور کئی گنا بڑھ جاتی ہیں۔ یہ 70 کے برابر ہے، لیکن اگر اخلاص اور رہا تو نیکیوں کا ثواب حدیث شریف کے مطابق 700 گنا تک بھی ہو جاتا ہے، جیسا کہ بخاری مسلم کی احادیث طیبہ موجود ہے۔ اس لیے اس مبارک مہینے میں تمام مسلمانوں کو خاص اہتمام کرنا چاہیے۔ یوں تو گناہوں سے بچنا ہر وقت ضروری ہے، اور گناہوں کا ارتکاب کرنا ہر وقت حرام ہے۔ اس مبارک مہینے میں خاص طور پر زیادہ گناہوں سے بچنے کی تاکید کرنا چاہیے، حتیٰ کہ صغیرہ سے صغیرہ اور چھوٹی سے چھوٹی خطا بھی اس مبارک مہینے میں نہیں کرنا چاہیے، اور اس کا خاص خیال کرنا چاہیے کہ جس طرح اس مبارک مہینے میں اللہ رب العزت کی رحمتیں زیادہ ہوتی ہیں، اسی طرح نافرمانی کرنے والوں کے لیے اور اس کی قدر نہ کرنے والوں کے لیے اللہ رب العزت کا غضب بھی اس کے اوپر زیادہ ہو جاتا ہے۔ اس لیے اس مبارک مہینے میں خاص ہمیں لحاظ کرنے کی ضرورت ہے اور قدر کی ضرورت ہے، اور قدر اور لحاظ میں کوئی الگ سے ایکسٹرا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بس جو احکام ہمیں بیان ہوئے ہیں اور علماء کرام اور فقہائے دین اور محدثین نظام کے ذریعے جو ہمیں احکامات دیے گئے ہیں، جمعہ میں بھی اماموں کے ذریعے خطبوں میں بیان ہوتا ہے، اور شریعت مطہرہ کی کتابوں میں بھی سارا بیان کیا گیا ہے، بس انہی چیزوں کا لحاظ کریں، ان کی پاسداری کریں، ان کی بجا آوری کریں، یہی استقبال ماہ رمضان ہے۔ اور ہرگز مسلمانوں کو اس سے غفلت نہیں برتنا چاہیے، ورنہ یہ ایک ایسا خسارہ ہے جس کی بھرپائی کبھی بھی زندگی میں نہیں ہوتی ہے۔ اگر ایک روزہ کسی نے جان بوجھ کر چھوڑ دیا تو اگرچہ قضاءً بعد میں اس کی قضا کر لے گا تو وہ قضا ادا ہو جائے گی، لیکن اس کی چھوڑنے کی وجہ سے جو نیکیاں ضائع ہوئیں، جو برکتیں رحمتیں ضائع ہو گئیں، جن سے وہ محروم ہو گیا، زندگی بھر کتب فقہ میں ایک مشہور کتاب بہار شریعت ہے، بیان فرمایا گیا، حضور صدور الشریعہ بدر الطریقہ نے اس میں بیان فرمایا ہے کہ اگر ایک روزہ کسی نے جان بوجھ کر چھوڑ دیا تو اتنی برکتیں ضائع ہوئیں کہ اگر اس کے لیے، اس کی بھرپائی کے لیے اور اس کی کفایت کے لیے زندگی بھر کوئی شخص روزہ رکھتا رہے پھر بھی اس کی برکتیں نہیں حاصل کر سکتا ہے۔ اندازہ کریں کہ کس قدر رحمتوں والا اور برکتوں والا مہینہ اللہ رب العزت نے ہمیں یہ عطا فرمایا ہے، اس لیے اس کی قدر و منزلت ہر مسلمان پر انتہائی ضروری ہے۔ ماشاءاللہ مولانا قمر الدین صاحب نے ہمیں بتایا کہ رمضان مبارک کتنا عظیم مہینہ ہے، اور اس مہینے میں جو عبادتوں کا کیا اللہ تعالیٰ کرم فرماتے ہیں، کتنے گنا، 70 گنا، کئی بعض اوقات تو حضرت نے فرمایا کہ 700 گنا تک اس کا انعام مل جاتا ہے۔ تو یقیناً ہمیں کوشش کرنا ہے کہ زیادہ سے زیادہ اللہ کی نعمتوں سے، اللہ کے رحمتوں سے ہمیں مالا مال ہونا ہے۔ ناظرین، وقت ہو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا، پھر ملیں گے بریک کے بعد۔
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। नाजरीन, ब्रेक के बाद आप सबका फिर से खैर मकदम है। मैं आपका होस्ट अशफाक और आप सब देख रहे हैं नूर रमज़ान। मेरे सामने हज़रत मौलाना कमरुद्दीन मिसबाही साहब, जो कि मजलिस उलमा इस्लाम कलकत्ता के तर्जुमान यानी कि स्पोक्स पर्सन भी है। हज़रत, इस अल्लाह तबारक ताला ने जिस ख़ास महीना जिसका नाम रमज़ानुल मुबारक में हम लोग आ गए हैं, लेकिन बरकतों वाला महीना है, लेकिन बहुत सारे हमारे अजीज़ व अकारब, बहुत सारे लोग जो हम लोग रमज़ान में आ चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन शायद अगली बार हमें रमज़ान नसीब ना हो, या जो लोग कल तक पिछले साल हमारे बीच थे, हमारे दावत इफ्तार में हम लोग साथ हुआ करते थे, इस बार नहीं है। हज़रत, किस तरह हम इस महीने को गनीमत जाने हज़रत? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत हसास गुफ्तगू की तरफ आपने तवज्जो दिलाई अशफाक भाई। हालत बंगाल के ज़रिए आप ज़रूर इस तरह का पैगाम लोगों तक नशर करते रहते हैं ताकि वो गफलत की चादर हटाकर और होश के सहन में आएँ। ये बात यकीनन है, फैक्ट है कि मुबारक महीना आ चुका है और इस मुबारक महीने में हम लोगों को इस मुबारक महीने की कदर करनी चाहिए। बेशक, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं, हमारे भी हैं, आपके भी हैं, सभी जानते हैं, नाजरीन भी इस बात से बखूबी वाकिफ़ हैं कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो गुज़श्ता साल रमज़ानुल मुबारक के मुबारक महीने में सहरी में साथ थे, इफ्तार में साथ थे, नमाज़ों में साथ थे, तरावी में साथ थे और दीगर तकरीबात में भी साथ साथ रहे थे, मगर इस साल वो नहीं रह पाए, दुनिया से कूच कर गए। अब क्या पता हम इस बार रमज़ानुल मुबारक के इस मुबारक मौके पर बयान दे रहे हैं और आइंदा साल का ये मुबारक महीना हमें देखना नसीब ना हो। जब ये बात है तो हमें किस कदर इस मुबारक महीने का एहतमाम करना चाहिए, इसका अंदाज़ा हम खुद कर सकते हैं, क्योंकि ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं है। हज़रत इब्राहीम इब्न अदहम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से, उनसे जब किसी ने पूछा कि आपने इतना बड़ा मकाम कैसे हासिल कर लिया, तो उन्होंने कहा कि इसकी दो वजह हैं कि मैं इतना बड़ा मकाम अल्लाह ने मुझे अता फ़रमाया है। उनसे एक पहली वजह ये है कि मैं जो कुछ भी नहीं जानता था उसके पूछने में मैं किसी से भी शर्म नहीं करता था, हर किसी से पूछ लेता था, चाहे वो छोटा हो, चाहे बड़ा हो, चाहे वो मेरे मेयार का हो, चाहे मेरे मेयार का ना हो, हर किसी से पूछता था। और दूसरी वजह ये कि जब मैं नमाज में खड़ा होता था तो ये तसव्वुर लेकर खड़ा होता था कि शायद ये मेरी ज़िंदगी की आखिरी नमाज है और फिर अगली नमाज मुझे नसीब ना हो सके। तो क्या ये बात खाली हज़रत इब्राहीम ने अदहम के लिए? मैं ये समझता हूँ कि जिस अक़ीदे के हम लोग मानते हैं, जिस मज़हब को हम लोग मानते हैं और उसको पर अमल करते हैं, उसमें हमेशा ये सिखाया गया है कि मौत का कोई भरोसा नहीं, कब किसकी मौत आ जाएगी, कब दुनिया से कूच कर जाएगा, कब चला जाएगा। अभी दोपहर का खाना खाया, शाम का लुक़मा उसके हिस्से में है कि नहीं, उसको मालूम नहीं है। तो जब ये हमारे साथ मौत का मामला है और बेशतर लोग काफ़ी लोग जानने वाले, मिलने वाले हमारे बीच नहीं रहे। अभी तो हाल ही में कोरोना काल भी गया है, उसकी वजह से भी अक्सर व बेशतर कई लोगों के बारे में हमको मालूम है कि नौजवान भी उसमें गए, बच्चे भी गए, उम्र दराज भी गए और हमारे बीच नहीं रहे। तो अब इस तनाजुर में और इस पस मंज़र में और इस संदर्भ में हमें ये महसूस करना चाहिए कि इस मुबारक महीने की हमें किस कदर एक एक पल का लिहाज करना चाहिए, क्योंकि एक एक लम्हा रमज़ानुल मुबारक का एक एक लम्हा जो गुज़रता है, जो दिन के वक्त का हो चाहे रात के वक्त का हो, वो एक एक लम्हा हमारे लिए ऐसा कीमती है कि अगर हमने उसको ज़ाय कर दिया तो फिर उसका बदल फिर हमें नहीं मिल पाएगा और फिर हम उसका बदला नहीं पा सकेंगे। इसलिए एक एक लम्हे दिन के औकात में रोज़े में गुजारें और उन रोज़े की हालतों में कोई भी ऐसा काम न करें जिससे हमारा रोज़ा ज़ाय हो और रोज़े की बरकतें से हम महरूम हो जाएं। अगर हम रात के वक्त में हम कदम रख चुके हैं तो रात में इफ्तार से लेकर के सहरी तक और नमाज फ़ज्र तक हमसे कोई भी एक ऐसा लम्हा न छूट जाए कि जो लम्हा छूटने के बाद हमें अफसोस करना पड़े और फिर उसका बदल हमें न मिल पाए। इसलिए दिन के औकात में भी हम रोज़े की कदर करें और हमसे कोई गुनाह न हो, न आँखों के ज़रिए, न आज़ाए जवारिह के ज़रिए, न हमारे जिस्मानी हरकतों के ज़रिए और न हमारे दिलों के एहसासात और ख़यालात के ज़रिए,
اور نہ ہمارے ذہن و فکر کے تصورات اور سوچ کے ذریعے کسی طرح سے بھی ہم سے کوئی ایسی غلطی سرزد نہ ہو جائے کہ اس مبارک مہینے کی برکتوں سے ہم محروم ہو جائیں۔ رات کے وقتوں میں بھی ایک ایک لمحے کی قدر کریں، افطار کے وقت سے لے کر کے تراویح تک، تراویح سے لے کر کے سحری تک ہمارا وقت ایسا گزرے کہ کوئی بھی وقت ہمارا ضائع نہ ہو اور کوئی بھی وقت گناہوں سے آلودہ نہ ہو، بالکل گناہوں سے محفوظ ہو، مامون ہو، تبھی ہم اس مبارک مہینے کے قدر کرنے والا صحیح کہلائیں گے۔ اور یاد رکھیں اگر اس مبارک مہینے کی قدر کوئی شخص کرتا ہے اور وہ صاحب ایمان نہیں بھی ہوتا ہے تو اس مبارک مہینے کی قدر کی برکت اتنی ہے کہ اللہ رب العزت قدر کرنے کی وجہ سے بھی اسے دولت ایمان سے مالا مال کرتا ہے۔ جیسا کہ ہم نے پڑھا ہے کہ ایک یہودی شخص تھا، رمضان کے مبارک مہینے میں مسلمانوں کے بازار میں گیا اپنے چھوٹے صاحبزادے کو لے کر اور اس کو کھانے کا سامان دلایا۔ اس کا چھوٹا صاحبزادہ وہیں بازار میں کھانے لگا۔ اس نے اپنے بچے کو ایک تھپڑ رسید کیا اور کہا یہ مسلمانوں کا بازار ہے، یہاں خریدار اور بیچنے والے مسلمان اکثر و بیشتر ہیں، اور رمضان کا مہینہ چل رہا ہے اور دن کا وقت ہے، مسلمان بھوکے پیاسے ہیں اور تم یہاں ان کے سامنے کھا رہے ہو، تمہارا سامان گھر میں بھی کھا سکتے تھے۔ تو اس نے کہا یہ تو مسلمان ایسا کرتے ہیں، ہمارے مذہب میں تو ایسا نہیں ہے کہ ہم رمضان میں نہیں کھائیں گے، تو اس میں ہمیں کیا کرنا ہے؟ تو یہودی نے کہا ٹھیک ہے تم کھا سکتے ہو، تمہارے لیے منع نہیں ہے، لیکن کم سے کم اتنا احترام تو کرو کہ جو لوگ بھوکے پیاسے ہیں، روزہ رکھے ہوئے، ان کے سامنے مت کھاؤ۔ بس اس کی یہی ایک ادا تھی۔ جب وہ شخص مر گیا تو ان کے اس علاقے کے بزرگ نے خواب میں دیکھا کہ وہ یہودی جنت میں ٹہل رہا ہے۔ ماشاءاللہ، الحمدللہ۔ بڑی حیرت ہوئی، بہت تعجب اپنے ذہنوں پہ زور ڈالنے لگا، یہ صاحب ایمان نہیں تھا اور آخرت کے سارے معاملات صرف صاحب ایمان کے لیے ہیں، یہ جنت میں کیسے گیا؟ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے اسے الہام ہوا اور یہ جواب ملا کہ اگرچہ یہ یہودی تھا، صاحب ایمان نہیں تھا، لیکن اس نے ایک بار رمضان المبارک میں میرے مہینے کی قدر کی، اللہ رب العزت کو ان کی یہ ادا پسند آ گئی اور مرنے سے پہلے صرف اس قدر کرنے کی وجہ سے اللہ نے اسے ایمان کی دولت سے مالا مال کیا اور وہ صاحب ایمان بنا۔ تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اگر اس مبارک مہینے کی قدر کوئی صاحب ایمان نہیں ہو اور کرتا ہے تو اس کی برکتوں سے محروم نہیں ہوتا ہے۔ اگر ہم مسلمان ہو کر بھی اس کے لمحوں کو ضائع کریں اور بیکار وقت گزاریں اور نیکیاں ضائع کریں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم ایک دم محروم القسمت ہیں اور پھر اس کا بدل ہم نہیں پا سکیں گے۔ اس لیے واللہ آپ اس مبارک مہینے کی قدر کریں اور ایک ایک وقت بھی، چاہے ہمارے نوجوان ہوں، چاہے ہمارے بزرگ ہوں، چاہے ہمارے بچے ہوں، چاہے ہمارے خواتین ہوں، کوئی بھی فیملی ممبر میں سے کوئی بھی فرد اس مبارک مہینے کے کسی لمحے کو ہرگز ضائع نہ کرے اور عبادتوں میں، ریاضتوں میں، تلاوت قرآن میں، تسبیحات میں، اوراد و وظائف میں ضرور صرف کریں۔ یہی اس مبارک مہینے کا استقبال ہے اور یہی اس کی قدر ہے۔ بہت بہت شکریہ حضرت مولانا قمر الدین مصباحی صاحب۔ جیسا کہ ناظرین آپ نے دیکھا کہ مولانا صاحب نے بتایا کہ کتنا غنیمت والا مہینہ، اس مہینے کا ایک ایک سیکنڈ، ہر ایک لمحہ ہمارے لیے کتنا قیمتی ہے۔ تو ضرور ہم سب کو چاہیے کہ اس سے ماہ مبارک کی جو نعمتیں ہیں، برکتیں، اس سے ہم مالا مال ہو، اس سے ہم فیض اٹھائیں۔ ساتھ ہی ساتھ ناظرین ہم آپ کے لیے کل سے ہم چاہیں گے کہ آپ اپنے مرحومین اور آپ کے اگر کوئی عزیز و اقارب اگر بیمار ہے تو ان کا آپ نام ہمارے واٹس ایپ نمبر پر اور ہمارے میسنجر پر ہمیں بھیج سکتے ہیں۔ انشاءاللہ الرحمن ہمارے ساتھ جو بھی عالم دین ہوں گے ان سے خاص طور پہ آپ کے مرحومین اور آپ کے جو عزیز و اقارب جو بیمار ہے ان کے لیے دعائے صحت کی بھی دعائیں کی جائیں گی۔ بنے رہے ہمارے ساتھ اور دیکھتے رہے حالات بنگال نیوز ٹیک انڈیا۔